अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक। आज के इस व्लॉग में आपको खुश आमदीद कहना चाहूँगी। नाज़रीन, फौजिया बीबी को अगवा करने वाले कोई इंसान नहीं बल्कि जिन्नात हैं। जी हाँ, जिन्नात। अब सवाल ये है कि क्या वाकई ही एक औरत को अगवा किया गया और इसको जिन्नात उठाकर ले गए, या इसके पीछे कोई और कहानी है, कोई और किरदार जो है वो मुलविस हैं। लाहौर हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस आलिया नीलम ने इस मामले पर हैरानकुन रिमार्क्स दिए हैं। पुलिस की नई तहकीकाती टीम इस केस को लेकर अब बहुत ज़्यादा मुतहर्रिक हो गई है। 6 साल पुराना ये केस है। तफसीलात सुनकर आप भी हैरान हो जाएंगे और तफसीलात आज के इस व्लॉग में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। नाज़रीन, ये वाक़या है 25 मई 2019 का। लाहौर के इलाके काहना से एक आम जिस तरह घरेलू ख़वातीन होती हैं, अपने बच्चों की ये माँ थी फौजिया बीबी, ये अचानक जो है ये लापता हो जाती है और उसके बाद पूरा दिन गुजर जाता है, रात गुजर जाती है। फौजिया बीबी का कोई सुराग तब से लेकर आज तक जो है वो मिला ही नहीं। घर वाले बहुत परेशान हुए, मोहल्लेदारों से पूछा गया, मोहल्लेदार भी घर वालों के साथ मिलकर ढूंढने लग गए। पुलिस को इन्फॉर्म किया गया और पुलिस को इतला दी गई। थाना काहना में उस वक्त मुकदमा नंबर 1572/2019 दर्ज किया गया। ये एक अगवा का जो था मुकदमा था। उस वक्त अहले खाना ने एक दावा ये किया जिस पर सब हैरान रह गए कि उनका ये कहना था कि फौजिया को इंसान नहीं बल्कि जिन्नात उठा कर ले गए हैं। और ये दावा जो है वो ज़ोरों शोर के साथ आज भी दोहराया जा रहा है, इसी शिद्दत के साथ दोहराया जा रहा है। 6 साल तक ये केस चलता रहा। आप हमारे अदालती निज़ाम का अंदाज़ा लगाएं कि अब आकर 6 साल बाद जो है वो इस पर जो है अदालत और पुलिस दोनों मुतहर्रिक हुए। 6 साल तक जब ये केस चलता रहा, फाइलें, रिपोर्ट्स, पुलिस की खामोशी, और फिर हालिया दिनों में ये जो लाहौर हाई कोर्ट में ये केस एक नए मोड़ पर जो था वो पहुंच गया। चीफ जस्टिस आलिया नीलम खुद केस की समाअत इस वक्त कर रही हैं। कमरा अदालत में बहुत जिसने समाअत हुई, बहुत ज़्यादा संजीदा एक फ़िज़ा थी। अचानक दरख्वास्त गुजार के वकील ने कहा कि हमारी मौक्कला को जिन्नात जो हैं वो अगवा करके ले गए हैं। ये सुनकर उस वक्त जो वहाँ पर लोग मौजूद थे उनका ये कहना है कि कमरा अदालत में सरगोशियाँ जो थीं उनका आगाज़ हो गया। कुछ लोग इस पर मुस्कुराए भी और ऑब्वियसली कुछ लोग हैरान भी हुए। वकील को हैरानी से जो थे वो देखते रहे। चीफ जस्टिस आलिया नीलम लम्हे भर के लिए खामोश हुई और उन्होंने फिर एक बहुत तंजिया सार्कास्टिक लहजे में कहा कि अगर वाकई खातून को जिन्नात ले गए हैं तो फिर आपको चाहिए था कि जिन्नात को भी इस केस में फरीक बना लेते। चीफ जस्टिस ने पूछा, लापता खातून का बेटा कहाँ है? वकील ने जवाब दिया, बच्चा इस वक्त अपनी नानी के पास है। ये सुनकर चीफ जस्टिस आलिया नीलम ने फिर सवाल किया, तो क्या जिन्नात सिर्फ माँ को लेकर गए और बच्चे को छोड़ गए? ये सवाल पूरी अदालत के लिए एक लम्हे को खामोशी और फिर मुस्कुराहट का बायस बना, मगर इसके पीछे ये कहा जा रहा है कि कोई और राज जो है वो छुपा है। चीफ जस्टिस आलिया नीलम ने बरहमी का इजहार करते हुए कहा, पुलिस क्या कर रही है? 6 साल गुजर गए हैं और खातून का कोई सुराग जो है वो अभी तक नहीं मिला। पुलिस हर सूरत खातून को बाजियाब कराए, अदालत के सामने जो है वो पेश करे। ये वाज़ेह हुक्म पुलिस के लिए अब एक नया इम्तिहान बन चुका है। लाहौर पुलिस ने फौरी एक आला सतह की तहकीकाती टीम इसको तश्कील दिया है। DIG इन्वेस्टिगेशन लाहौर सैयद ज़ीशान रज़ा को टीम का सरबराह बनाया गया है। साथ ही मतलब इस टीम में कई बड़े अफसरान को शामिल किया गया है। SSP आसिम कंबो इसका हिस्सा है। SP मॉडल टाउन मोहम्मद अयाज, DSP हसनैन हैदर, दानिश टांझा, उस्मान हैदर, इंस्पेक्टर जाहिद सलीम। ये टीम अब मुख्तलिफ ज़ावियों से तहकीकात कर रही है। पहला ज़ाविया है, क्या वाकई ये किसी रूहानी या जन्नाती मामले का असर है? दूसरा ज़ाविया ये है कि क्या किसी ख़ानदानी झगड़े का शाखसाना है? तीसरा ज़ाविया कि क्या फौजिया बीबी के शौहर या सास का इसमें कोई किरदार है, क्योंकि मुकदमे में इन दोनों को भी नामजद किया गया है। अहले खाना आज भी कहते हैं कि फौजिया को जिन्नात उठा कर ले गई हैं। ये बात इतनी मजबूती से, शिद्दत के साथ दोहराई जाती है कि सुनने वाला जो है वो एक लम्हे के लिए हैरान भी हो जाता है और सोच पर मजबूर भी हो जाता है। मगर सवाल ये है कि 6 साल गुजरने के बाद भी एक औरत का कोई सुराग अभी तक नहीं मिल सका है और ऐसे लग रहा है कि इसके पीछे हकीकत जो है वो कुछ और है। बहुत से सवालात खड़े हो चुके हैं कि क्या वाकई एक औरत को जिन्नात उठाकर लेकर जा सकते हैं, या ये दावा महज एक कहानी है ताकि जो असल मुजरिम है उस तक ना पहुंचा जा सके। अगर ये ख़ानदानी झगड़े का मामला है तो फिर 6 साल बाद भी पुलिस हाथ पे हाथ धरे जो है वो क्यों बैठी हुई है? और अगर ये केस इतना ही पुरस्कार है तो पुलिस को 6 साल में कोई सबूत अभी तक क्यों नहीं मिला? ये सवाल इस केस को एक खौफनाक मुअम्मा जो है वो बना देते हैं।
یہ صرف ایک کہانی نہیں، ایک ماں کی زندگی کا سوال ہے، کیونکہ فوزیہ کے بچے بھی تھے اور وہ دن رات اپنی ماں کے لیے جو ہے وہ بلکتے رہے، ترستے رہے، اپنی نانی کے پاس رہے۔ اسی دوران 6 سال کا عرصہ گزر گیا اور آج تک اس کے سوال کا جواب کسی کے پاس نہیں کہ ان کی ماں آخر کہاں گئی۔ اور سوچنے والی بات یہ ہے کہ اگر فوزیہ کو انسانوں نے نہیں بلکہ جنات نے اٹھایا ہے تو پھر عدالت، پولیس اور قانون اس وقت جو ہے ہمارے کہاں کھڑے ہیں؟ اور پاکستان کا نظام انصاف میں کبھی کیا جنات کو جو ہے وہ فریق بنایا جا سکتا ہے؟ جو اس وقت کچھ پولیس اہلکار جو اس وقت موجود تھے، کچھ لوگ ہمارے جو جاننے والے اس سے مطلب سماعت کے دوران وہاں پر موجود تھے، ان کا یہ کہنا ہے کہ پولیس اب بہت شدت کے ساتھ اس زاویے پر غور کر رہی ہے کہ اس کیس میں اس خاتون کے شوہر کا اور اس کی ساس کا کوئی لینا دینا ہو سکتا ہے، لیکن کیونکہ یہ ایک گاؤں سے بلونگ کرتے ہیں اور گاؤں میں جنات، جن، بھوتوں، چڑیلوں، ان سب کو بہت مانا جاتا ہے اور روحانی معاملات جو ہیں وہ بہت زیادہ ہوتے ہیں، بھلے کچھ ہو یا نہ ہو، ان چیزوں پر بہت زیادہ آنکھیں بند کر کر جو ہے وہ یقین کیا جاتا ہے۔ تو اسی طرح اس کے خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ جو سسرال والے ہیں انہوں نے اس کے فوزیہ کے گھر والوں کی مائنڈ میکنگ ایسے کی ہے کہ سب شدت کے ساتھ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ جی فوزیہ کو 6 سال پہلے جنات جو تھے وہ اغوا کر کے لے کر گئے تھے۔ تو بہرحال پولیس اب اس معاملے پر جو ہے وہ غور کر رہی ہے۔ مقدمے میں جو ہے فوزیہ کے شوہر اور ساس کو نامزد کیا جا چکا ہے، تحقیقات ان سے کی جا رہی ہیں۔ چیف جسٹس نے یہ معاملہ اب خود ہاتھ میں لیا ہے اور سختی سے حکم دیا ہے کہ فوزیہ کو جو ہے وہ فوری بازیاب جو ہے وہ کروایا جائے۔ تو اب یہ معاملہ جو ہے وہ اس وقت ایک معمہ جو ہے وہ بن چکا ہے، پولیس کی ٹیمیں اس پر متحرک ہو چکی ہیں اور اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والی سماعت میں پولیس عدالت کے روبرو کیا کوئی ایویڈنس پیش کرتی ہے، اپنی انویسٹیگیشنز پیش کرتی ہے، رپورٹ پیش کرتی ہے، کیا معاملہ جو ہے وہ اس کو پیش کیا جاتا ہے۔ لیکن یہ ایک انتہائی پراسرار معاملہ ہے، 6 سال گزر گئے، آج تک اس عورت کا سراغ نہیں ملا۔ اگر یہ خاندانی جھگڑے کا معاملہ ہے تو پھر 6 سال بعد بھی پولیس ہاتھ پہ ہاتھ دھرے جو ہے وہ کیوں بیٹھی ہوئی ہے؟ اور اگر یہ کیس اتنا ہی پراسرار ہے تو پولیس کو 6 سال میں کوئی ثبوت ابھی تک کیوں نہیں ملا؟ یہ سوال اس کیس کو ایک خوفناک معمہ جو ہے وہ بنا دیتے ہیں۔ یہ صرف ایک کہانی نہیں، ایک ماں کی زندگی کا سوال ہے، کیونکہ فوزیہ کے بچے بھی تھے اور وہ دن رات اپنی ماں کے لیے جو ہے وہ بلکتے رہے، ترستے رہے، اپنی نانی کے پاس رہے۔ اسی دوران 6 سال کا عرصہ گزر گیا اور آج تک اس کے سوال کا جواب کسی کے پاس نہیں کہ ان کی ماں آخر کہاں گئی۔ اور سوچنے والی بات یہ ہے کہ اگر فوزیہ کو انسانوں نے نہیں بلکہ جنات نے اٹھایا ہے تو پھر عدالت، پولیس اور قانون اس وقت جو ہے ہمارے کہاں کھڑے ہیں؟ اور پاکستان کا نظام انصاف میں کبھی کیا جنات کو جو ہے وہ فریق بنایا جا سکتا ہے؟ جو اس وقت کچھ پولیس اہلکار جو اس وقت موجود تھے، کچھ لوگ ہمارے جو جاننے والے اس سے مطلب سماعت کے دوران وہاں پر موجود تھے، ان کا یہ کہنا ہے کہ پولیس اب بہت شدت کے ساتھ اس زاویے پر غور کر رہی ہے۔ آج کے اس ویلاگ میں یہ کہانی آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی جو کہ حقیقت پر مبنی ہے، اور جیسے ہی اس کیس میں کوئی ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کے ساتھ وہ بھی شیئر کریں گے۔ آج کے اس ویلاگ سے اتنا ہی، کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔